नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ मुल्क के मारूफ साइंटिस्ट प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद मुख्तार साहब मौजूद हैं। बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़ी अथॉरिटी हैं और वायरसेस पे इनकी बड़ी रिसर्च है। नाज़रीन, इस वक्त नेशनल स्किल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर भी हैं और चीन में जो इस वक्त कोरोना वायरस पे रिसर्च हो रही है उसमें 40 से ज़्यादा साइंसदान इनके शागिर्द भी हैं। हमारा फ़ख्र भी हैं, हम इससे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम जी। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताएं कि जब शुरू में कोरोना पाकिस्तान में आया तो आपने हमें इंटरव्यू में बताया कि इसकी शक्ल क्राउन जैसी है, लेकिन अब सुनने में यह आ रहा है कि इसने अपनी हैयत को तब्दील कर लिया है और ये बड़ा ख़तरनाक भी हो गया है। तो ये बताएं कि आखिर इसमें क्या ऐसी तब्दीली आई है कि ये इतना ख़तरनाक हो गया, इतना अग्रेसिव हो गया है? देखें जी, सबसे पहली बात तो ये है कि कोरोना वायरस ही रहेगा। चेंजेस जो आती हैं वो मॉलिक्यूलर लेवल पर आती हैं, कोई इतनी बड़ी चेंजेस नहीं होती, थोड़ी सी तब्दीली होती है इसके विरासती मादे में और उससे इसकी एग्रेसिवनेस बढ़ भी सकती है और घट भी जाती है, दोनों चीज़ें हो सकती हैं। अच्छा ये बताएं, कोरोना वायरस की पहली लहर ने हमें इतना नुकसान नहीं पहुंचाया क्योंकि हमारा इम्यून सिस्टम बड़ा स्ट्रॉन्ग समझा जाता है, तो अब इस कदर ये असरअंदाज क्यों हो रहा है? जी हाशमी साहब, बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान में हमारे पे इट वाज अल्लाह's ब्लेसिंग के कोरोना पहला जो है वो जो है ना, जो इनिशियल जो था इसका स्प्रेड था वो इतना इसमें पेनिट्रेट नहीं कर सका और हम तो इस लेवल तक भी पहुंच गए थे कि हमें लग रहा था कि हम पाकिस्तान एक कोरोना फ्री कंट्री हो जाएगा। लेकिन अब दोबारा इसने अपने आप को बतदरीज बढ़ाना शुरू कर दिया है। इट लुक्स लाइक कि इसमें कोई ऐसी तब्दीली आ गई है जो कि हमारे लोगों का इम्यून सिस्टम उसको रोक नहीं पा रहा और ये आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ता जा रहा है। जो इन्फेक्शस डिजीज़ जो बतदरीज बढ़ती हैं ना, वो बहुत ही डेंजरस होती हैं, क्योंकि कुछ ऐसी होती हैं जो कि लॉगरिथमिकली आई और बहुत ही ज़्यादा लोगों में फैलना शुरू हो गई, और ये इन्फेक्शस डिजीज़ जो स्लोली बढ़ रही होती हैं तो उसमें ये होता है कि वो अपने आप को इस्टेब्लिश कर रही होती हैं और ये पहले से बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो सकता है। हम लोगों को समझना चाहिए कि पहले हमारे इम्यून सिस्टम ने, हमारी एनवायरनमेंट ने या हमने इसको वायरस पर कंट्रोल कर लिया, लेकिन अब हमें पहले से भी ज़्यादा एफर्ट करने की ज़रूरत है ताकि हम इसको कंट्रोल कर पाएँ। अरे डॉक्टर साहब, ये बताएं कि ये इतना तेज़ी से क्यों फैल रहा है, इसकी क्या वजह है? क्या हम इसको संजीदा नहीं ले रहे? जल्द से जुलूस भी हो रहे हैं और कोई भी एसओपी इसको फॉलो नहीं कर रहा। आप क्या कहते हैं? नासिर हाशमी साहब, ये मेरे ख़्याल में हम सबको अब इस पर जो है ना सोचना होगा। पूरे पाकिस्तान के हर इंसान को इस पर अमल करना चाहिए, अदरवाइज़ कॉन्सिक्वेंसेस कुड बी वर्स्ट। तो इसमें ये जो जलसे जुलूस की आप बात फरमा रहे हैं, मेरे ख़्याल में इससे जितना भी एहतराज़ किया जाए वो कम है, क्योंकि वायरल इन्फेक्शन में जो सबसे अहम चीज़ है उसको कंट्रोल करने में एक तो मास्क है, दूसरा ये है कि सोशल डिस्टेंसिंग है, तीसरा जो है ना हम सोच रहे थे कि कुछ एंटी वायरल ऐसे आ जाएंगे जो कि WHO की रिपोर्ट के मुताबिक सॉलिडारिटी ट्रायल आपने सुने थे वो मुकम्मल फेल हो चुके हैं। पहले तो हमें ये लग रहा था कि हमारे पास एंटी वायरल होंगे, चलें इस पर कंट्रोल कर लेंगे, लेकिन अब वो उम्मीद भी ख़त्म हो चुकी है। डॉक्टर साहब, आप हमारा फ़ख्र हैं और पूरी दुनिया में इस वक्त आपके शागिर्द मौजूद हैं। आप बहुत बड़ा नाम हैं, बहुत बड़ी अथॉरिटी हैं, तो आप हमें ये बताएं कि पाकिस्तान में कोरोना वायरस को आए हुए काफ़ी वक्त हो चुका है, तो हमने कोई वैक्सीन बनाई है, कोई ट्रायल किए हैं, कोई रिसर्च की है? आखिर हम कहाँ खड़े हैं? देखें जी, ये एक थोड़ा सा आप मेरे से मुश्किल सवाल पूछ रहे हैं हाशमी साहब। अर्ज़ मैं ये करूँगा कि हमें बहुत कुछ करने की ज़रूरत है और इसमें हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और दूसरे जो तहकीकी इदारे हैं उनको इसमें इन्वॉल्व होना पड़ेगा। अब जैसा कि हम सब लोग सुन रहे हैं कि 2 वैक्सीन जो बनी हैं, जो अप्रूव होने के बिल्कुल नज़दीक आ चुकी हैं, वो mRNA वैक्सीन है, मैसेंजर RNA वैक्सीन है। ये बिल्कुल टोटली एक नया कंसेप्ट आ रहा है। इसके साथ साथ पाकिस्तान में जो खुशी की बात है वो चाइना की एक वैक्सीन जो कि इधर क्लिनिकल ट्रायल्स हो रहे हैं, लेकिन हमें सोचना पड़ेगा, हमें काम करना पड़ेगा, हमें अपनी वैक्सीन बनानी पड़ेगी। डॉक्टर साहब, कोरोना वायरस की दूसरी लहर आ चुकी है और हम अभी तक सोच ही रहे हैं। हमने इसके सदेबाप के लिए अमली तौर पर अभी तक कुछ नहीं किया। इस पर मेरे ख्याल में हमारी जो प्राइम मिनिस्टर टास्क फोर्स है, एक वैक्सीन की टास्क फोर्स बनी हुई है, मुझे बड़ी उम्मीद है, क्योंकि उन्होंने कुछ प्रपोज़ल पहले फ्लोट भी की थी और कि अच्छी प्रपोज़ल आ गई होंगी, अच्छी रिसर्च और तहकीक के जो है ना, क्योंकि प्रोजेक्ट आते हैं
تو وہ جیسے ہی اپروو ہوں گے، کیونکہ یہ تحقیق جو ہے نا یہ تھوڑا سا ایک لینتھی پروسیس ہے، مجھے امید قوی ہے کہ ہم انشاءاللہ جو ہے نا اس میں ہمیں کامیابیاں حاصل ہوں گی۔ جن 3-4 ممالک میں یہ ویکسین بنائی گئی تھی، ہم اسی کے فارمولے کو کاپی کر لیتے۔ 154 ویکسین اس وقت بن رہی ہیں اور بہت ساری کمپنیز اس میں انوالو ہیں۔ جو بھی کمپنی ویکسین بنا رہی ہوتی ہے اس پہ پیٹنٹ ہوتا ہے، رائٹس ہوتے ہیں، اور اس کا ایک اسپیسیفک ٹائم ہے جو کہ موسٹلی FDA فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن USA کی وہ ڈیسائیڈ کرتی ہے۔ لیکن ہم جو ہے نا اسی ٹیکنالوجی کو یوز کر سکتے ہیں۔ یہ جو ماڈرنا اور اس کی فائزر کی ویکسین ہے، ہم اسی ٹیکنالوجی کو یوٹیلائز کر کے ہم اپنی ایک نہیں 20 ویکسین بنا سکتے ہیں۔ اچھا یہ بتائیں کہ بہت سے ماہرین کا یہ خیال ہے کہ کرونا اب ہمارے ساتھ ہمیشہ رہے گا، تو کیا یہ سچ ہے؟ کیا اب ہمیں کرونا کے ساتھ ہی جینا ہے؟ میرے خیال میں اسے اکتفا نہیں کروں گا۔ دیکھیں دنیا میں پہلے بھی جو ہے نا جو زیادہ پینڈیمک آئیں جو ہے نا جس سے بہت زیادہ لوگوں کی اموات ہوئیں تو وہ بیکٹیریل انفیکشنز تھیں۔ اب پچھلے تقریباً 100-150 سال سے جو بھی آ رہی ہے پینڈیمک وہ وائرل انفیکشن ہے۔ آئی ایم ویری ہوپ فل ایز اے وائرالوجسٹ کہ اٹ ول اسٹے فار سم ٹائم اینڈ دین وی ول بی ایبل ٹو کنٹرول اٹ۔ انشاءاللہ اچھی ویکسین آ جائے گی یا ہمارا امیون سسٹم اس قابل ہو جائے گا کہ اس کو جیسے نزلہ زکام کی بیماری ہے ویسے ہی کر دے گا۔ ڈاکٹر صاحب ماہرین یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو اب کرونا آیا ہے وہ بچوں، نوجوانوں، بوڑھوں سب کو نقصان پہنچا رہا ہے، کیا واقعی ایسا ہے؟ جی بالکل صحیح ہے، کیونکہ میں نے آپ کو عرض کیا نا کہ وائرس جو ہے نا اپنے آپ کو اسٹیبلش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جیسے کہ پہلے شروع میں یہ تھا کہ بچوں کو جو ہے نا ریلیٹیولی انفیکشن کم ہو رہی تھی، لیکن اب وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے نا اٹ ہیز ریورس۔ ایک بڑی اچھی اسٹڈی میں پڑھ رہا تھا تو اس میں یہ ہے کہ اب جو بوڑھے لوگ تھے نا 60 to 65 ایئرز اولڈ، ان میں زیادہ کرونا کی ڈیتھ ہو رہی تھی، ان میں زیادہ پرابلم ہو گئی تھی۔ اب ان میں بہت کم ہو گئی ہیں، جو نوجوان نسل ہے، بچے ہیں، ان میں یہ زیادہ ہو رہی ہے۔ اچھا یہ بتائیں یہ جو ویکسین بنی ہے ہم نے سنا ہے کہ اس کی قیمت ڈالرز میں ہے، ایک تو یہ بتائیں کہ اس کی جو ڈوز ہے وہ کتنی بار لینی ہے، اور دوسرا ہم تو غریب ملک ہیں تو یہاں پہ ایک غریب آدمی اس کو کیسے افورڈ کرے گا؟ دیکھیں جی زندہ تو رہنا ہے جو ہے نا، ٹھیک ہے نا جی، اینڈ فار دی ہیلتھ دا کاسٹ ڈزنٹ میٹر۔ ٹو بی آنیسٹ ود یو کہ یہ جو فائزر کی ویکسین ہے اس کے میرے خیال میں شاید 2 ڈوزز ہیں، اور دوسری ماڈرنا کی آئی ہے اس کے بارے میں نے ابھی ایگزیکٹلی مجھے انفارمیشن نہیں ہے کہ اس کی ڈوزنگ کیا ہوگی۔ بہتر ویکسین وہ ہوتی ہے جو ایک ہی بار کام کر جائے، لیکن اس میں کیونکہ یہ وائرل انفیکشن ایسی ہے کیونکہ انسان کے جسم کو جو ہے نا بہت زیادہ اسٹرانگ کرنا پڑتا ہے، تو اس کی امیونٹی کو زیادہ بوسٹ کرنا پڑتا ہے، تو اس لیے جو ہے نا دوسری ڈوز دینا جو ہے نا لازم ہو جاتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن یا فلنتھراپسٹ کنٹریز یا جو کمپنیز جو اس کو بنا رہی ہیں دے ول بی کنسیڈریٹ، اور ہمارے جیسے پاکستان کے لیے یا دوسرے جو غریب ممالک ہیں ان کے لیے ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی سبسڈیز آئیں گی، یا پیسے کم ہوں گے یا فری، اینڈ آل دیز تھنگس کین بی کنسیڈرڈ۔ ایک تو یہ ویکسین بہت مہنگی ہے، اربوں روپے اس میں انوالو ہیں، اور لوگ کہتے ہیں یہ پیسہ کمانے کا ذریعہ ہے، لوگ تو اس کو فراڈ سمجھ رہے ہیں، آپ کیا کہتے ہیں؟ ہاشمی صاحب سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ انفیکشس ڈیزیزز جو ہے نا بیسیکلی یہ شروع سے انفیکشس ڈیزیزز رہی ہیں، یہ کوئی نئی تو نہیں ہے، پہلے بھی پینڈیمک ایسی آتی رہی ہیں، تو یہ جو لوگ اس پر ڈاؤٹس کر رہے ہیں تو میرے خیال میں ان کو سوچنا چاہیے۔ آپ جا کے تاریخ میں پڑھیں کہ کئی بار ایسا ہوا ہے کہ بیکٹیریل انفیکشن آئی اور اس نے لاکھوں لوگوں کی جانیں لے لی جو ہے نا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اگر 100 سال پیچھے چلے جائیں تو اسپینش فلو جو ہے نا 1918 میں اس سے لاکھوں لوگوں کی اموات ہو گئی تھی، تو اس وقت تو ایسی کوئی بات نہیں ہوئی تھی، تو آئی تھنک وی ہیو ٹو بی کیئرفل۔ بہت شکریہ ڈاکٹر مختار صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ بہت مہربانی جی ہاشمی صاحب۔